ख्वारज़म शाह का शेर बेटा सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह एक मुसलमान मुजाहिद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डीप नॉलेज फैक्ट के मुअज़्ज़िज़ सामईन, हमेशा की तरह इस बार भी आपको खुश आमदीद और आपके इंतज़ार का शुक्रिया। तो मुअज़्ज़िज़ सामईन, आज हम आपसे तारीख़ के एक रोशन सुनहरे दौर की सुनहरी बहादुर शख्सियत से आपका तारुफ़ करवाएंगे कि किस तरह उसने चंगेज़ ख़ान को नाको चने चबवाए, कैसे तातारियों के आगे बंद बांधा, कैसे मामूली फ़ौज होने के बावजूद हिकमत अमली अपनाई, किस तरह से पहाड़ों और दरियाओं की ख़तरनाक चोटियों और मकामात का बहादुरी और दलेरी से मुकाबला किया। तो नाज़रीन कराम, आप सब महवे हैरत होंगे कि ये बहादुर सपूत कौन था। सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह, उन्हें ख्वारज़म शाह का शेर भी कहा जाता है। आइए देखते हैं कि कैसे उन्होंने अपनी ताकत का लोहा मनवाया। एक नक्शा खींचने की कोशिश करते हैं। ज़िला अटक में दरियाए सिंध के किनारे एक इलाका है जिसे बागे नीलाब के नाम से जाना जाता है। नीलाब के एक तरफ तो दरियाए सिंध का साहिल है और दूसरी तरफ पहाड़ी सिलसिला। करीब ही दरियाए काबल और दरियाए सिंध का संगम होता है। पहाड़ी सिलसिले और साहिल के दरमियान वसी और अरीज़ मैदान है। नीलाब इसी मैदान का तारीख़ी नाम है। 24 नवंबर सन 1221 बरोज़ बुध दिन का आखिरी पहर है। नीलाब का मैदान लाशों से अटा पड़ा है। हर सिमत इंसानी अज़ा ढेरों की सूरत में नज़र आ रहे हैं। ज़ख्मियों की आहो बका से कान पड़ी आवाज़ें सुनना दुश्वार है। आसमान पर मंडलाते गिद्धों के गोल जगह जगह घूमते बगैर सवारों के घोड़े के जिनके सवार कत्ल हो चुके हैं। बिखरी हुई शमशीरें और ढालें इस बात की गवाही देती हैं कि तारीख़ इस्लाम का एक अजीमुल शान मार्का आज इस मैदान में पेश आया है। मगर ये मार्का अभी ख़त्म नहीं हुआ। साहिल के साथ जहाँ पहाड़ी सिलसिला ख़त्म होता है, वहाँ अब भी शमशीरें मैयान से बाहर हैं। घोड़े पर सवार एक आहन पोश जवां मर्द अब भी दुश्मन से मद्दे मुकाबिल है। शमशीर जनी का मुकाबला जारी है। सवार अगरचे मुकम्मल तौर पर जंगी लिबास में है, मगर उसकी वजाहत दलेरी, उसके गिर्द मौजूद हिफाजती दस्ता इस बात की निशानदेही करता है कि ये सवार अपने लश्कर का सालार है। करीब मौजूद खैमों में से एक औरत निकल कर चिल्लाती है, जलाल जलाल, तुझे अल्लाह का वास्ता हमें कत्ल कर दे। जलाल, हमें तातारियों की कैद से बचा ले। यह सालार सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह है। सदियों पुरानी सल्तनत ख्वारज़म का सुल्तान जो कई साल से तातारियों से नाबर्द आज़मा है। जलालुद्दीन ने कई दफ़ा तातारियों के लश्कर को शिकस्त से दो चार किया, मगर इस दफ़ा तातारियों का सालार चंगेज़ ख़ान बज़ाते ख़ुद इसका मद्दे मुकाबिल है। चंगेज़ ख़ान सहराए गोबी से यलगार करता और सुल्तान जलालुद्दीन का ताक़ब करता दरियाए सिंध के किनारे उस वक्त सुल्तान से बरसरे पैकार है। शाही खैमा से फिर उस औरत की सदा आती है। ये खातून सुल्तान की वालदा है और खैमा में सुल्तान की अज़वाज और शाही ख़ानदान के दीगर औरतें और बच्चे हैं। उन्हें नज़र आ रहा है कि सुल्तान जलालुद्दीन को शिकस्त हो चुकी है और वो मुट्ठी भर सिपाहियों के साथ तातारियों के साथ ज़्यादा देर तक नहीं लड़ सकता। शाही ख़वातीन चंगेज़ ख़ान की कैद में जाने से मर जाना ज़्यादा बेहतर समझती हैं। सुल्तान शशोपंज में मुब्तला है कि खूनी रिश्तेदारों का अपने हाथ से वो किस तरह मौत से हमकनार करेगा। सुल्तान के मुहाफिज सिपाहियों की तादाद घटती चली जा रही है और तातारियों का घेरा तंग से तंग होता चला जा रहा है। सामने ही जुल्म और सितम का निशान बना चंगेज़ ख़ान मौजूद है और वो इस आखिरी मार्का आराई को दिलचस्पी से देख रहा है। उसका हुक्म है कि सुल्तान को ज़िंदा गिरफ्तार किया जाए। इसीलिए तातारी सिपाही सुल्तान को थकाकर गिरफ्तार करना चाहते हैं। शाही खैमा से सुल्तान की वालदा की सदा एक दफ़ा फिर बुलंद होती है। इस दफ़ा सुल्तान जलालुद्दीन फ़ैसला कर लेता है। वो शाही खैमों की तरफ बढ़ता है और फिर तारीख़ एक अजीब मंज़र देखती है। सुल्तान शाही ख़वातीन को, जिसमें उसकी वालदा और बीवियां शामिल हैं, यके बाद दीगरे दरियाए सिंध की मौजों के सपुर्द कर देता है। अहलो अयाल से बेपरवाह होकर सुल्तान एक बार फिर तातारियों की अफवाज से नाबर्द आज़मा हो जाता है। उसके साथियों की तादाद कम होती जा रही है। तातारी सिपा का घेरा तंग हो चुका है। सुल्तान के पीछे दरियाए सिंध की मौजें अपनी जोलानी दिखा रही हैं।
سامنے کی طرف سے تاتاریوں کا لشکر سیلاب کی مانند بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ سلطان لبے دریا چٹانوں کی بلندی پر چڑھ جاتا ہے۔ چنگیز خان کا منشی عطا الملک الجونی لکھتا ہے کہ اس مقام پر دریا کی گہرائی بہت زیادہ تھی۔ چٹان پر موجود جلال الدین اپنا تھکا ماندہ گھوڑا تبدیل کرتا ہے، تیر اندازوں سے محفوظ رہنے کے لیے ڈھال کمر پر لٹکا لیتا ہے، نیزہ کمان ساتھ لیتا ہے، ایک مسکراتی نگاہ چنگیز خان کی طرف ڈالتا ہے جو سلطان کو زندہ گرفتار کرنے کی فکر میں بے حال ہے۔ اس سے پہلے کہ چنگیز خان سلطان کا ارادہ بھانپ لے، سلطان گھوڑے کو چابک رسید کرتے ہوئے خطرناک بلندی سے دریائے سندھ کی پرکشش اور تند خو موجوں میں چھلانگ لگا دیتا ہے۔ موجوں میں گرجدار آواز پیدا ہوتی ہے، پانی کئی فٹ اوپر اچھلتا ہے۔ چند لمحوں کے لیے سلطان پانی میں غائب ہو جاتا ہے، مگر اگلے ہی لمحے سلطان جلال الدین گھوڑے کی پشت سے چمٹا نظر آتا ہے۔ نومبر کا مہینہ ہے، دریا کا پانی یخ بستا ہے، اوپر سے سلطان کا جسم زخموں سے چور ہے، مگر سلطان کمال ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے گھوڑے کی پشت سے چمٹا رہتا ہے۔ وفادار گھوڑا اپنے سوار کو لے کر تیرتے ہوئے کنارے کی طرف بڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ پانی کی لہریں کبھی اسے ساحل کے قریب کر دیتی ہیں تو کبھی دور لے جاتی ہیں۔ لہروں سے لڑتے ہوئے آخر کار سلطان کا گھوڑا دوسرے کنارے پر پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ کنارے پر پہنچ کر سلطان اپنا نیزہ زمین میں گاڑ دیتا ہے اور ایک نگاہ دوسرے کنارے پر موجود فاتح مگر بے بس چنگیز خان کے چہرے پر ڈالتے ہوئے ایک قہقہ بلند کرتا ہے۔ وہ چنگیز خان جس کا نام ظلم و ستم کی علامت ہے، جس کی کان چیخیں اور آہیں سننے کے عادی ہوں، وہ جس سلطان کی موت کی تمنا لیے دریائے سندھ تک کا سفر طے کر کے آیا تھا، وہ سلطان اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے قہقہ لگا رہا ہے۔ عجیب منظر ہے، انسانی کھوپڑیوں کا مینار بنانے کا شوقین چنگیز خان شاید اس سے پہلے اتنا بے بس کبھی نہ ہوا ہو۔ جنگ جیت کر بھی وہ سلطان پر قابو پانے میں ناکام رہا اور سلطان دریا کے دوسرے کنارے پر بیٹھا قہقہ لگا رہا ہے۔ چنگیز خان کے منہ سے بے ساختہ نکلتا ہے، بیٹا ہو تو ایسا ہو۔ وہ باپ بڑا خوش نصیب ہے جس کا بیٹا اتنا بہادر ہے۔ چنگیز خان کے یہ جملے اس کے منشی الجونی اور علامہ ابن خلدون اپنی تصنیف میں قلم بند کیے ہیں۔ چند جوشیلے سردار چنگیز خان سے تیر کر دریا عبور کرنے کی اجازت طلب کرتے ہیں، مگر دریا کی تیزی دیکھتے ہوئے چنگیز خان انہیں منع کر دیتا ہے۔ سن 1221 میں دریائے سندھ کے کنارے پیش آنے والے اس جنگی معرکے کو جس میں سلطان جلال الدین خوارزم شاہ نے دلیری اور جواں مردی کی وہ اعلیٰ مثال قائم کی کہ جس کی نظیر آج تک انسانی تاریخ میں پیش کرنے سے قاصر ہے۔ 200 فٹ بلندی سے گہرے اور تیز رفتار دریا میں زخمی حالت میں چھلانگ لگانا اور پھر بخیر و عافیت دوسرے کنارے تک زندہ سلامت پہنچ جانا انسانی عقل و شعور سے باہر ہے۔ سلطان جلال الدین وہ جوان مرد ہے کہ جس نے منگولیا سے اٹھنے والے تاتاری سیلاب کے آگے بے بس کر دیے اور چنگیز خان کو بھی بے بس کر دیا۔ تو ڈیپ نالج فیکٹ کے معزز سامعین، تو یہ تھے خوارزم شاہ کے شیر جلال الدین خوارزم شاہ، جنہوں نے گھٹنے ٹیکنے کی بجائے جیت کو اپنا محو مرکز بنایا اور اللہ تعالیٰ کو ایک مانتے ہوئے جیت سے ہمکنار ہوتے گئے۔ آپ اسلام کی جس مرضی شخصیت کو اٹھا کر دیکھیں، آپ کو بہادری، دلیری، ایمانی پاور اور جذبہ جہاد ہر جگہ نظر آئے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔